वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। जुम्मतुल मुबारक है और जुम्मतुल मुबारक में हमारे मॉर्निंग शो में हम कोशिश करते हैं कि कुछ ऐसे टॉपिक्स के ऊपर बात की जाए जो कि आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं। हमारी आखिरत के लिए भी कुछ चीज़ें होनी चाहिए, क्योंकि हम दीन की बात करते हैं जहाँ पे वहाँ पे दुनिया भी है, लेकिन दुनिया की जब बात होती है तो वहाँ पे दीन को भी डिस्कस करना चाहिए। आज हम बात करेंगे कि जुम्मतुल मुबारक में हमें क्या कुछ करना चाहिए। बहुत सारे लोग गज़ल कहते हैं कि हमें सूरह काफ पढ़नी चाहिए, बहुत सारे लोग और नफली इबादत की बताते हैं, फिर कुछ आयत बहुत सारी हैं जो हमें मस्जिद के मेंबर से नज़र आती है। लेकिन आज हम एक्सप्लेन जो है वो शख्सियत से करवाने की कोशिश करेंगे जो हमारे साथ मौजूद है, अल्लामा सैयद जहांगीर शाह सईदी साहब, कि क्या कुछ है जो जुमे के दिन हमें करना चाहिए जो कि हमारे जुमे को और मुबारक बना दे। एग्जैक्टली क्योंकि आपको पता है कि हम लोग वर्बली तो बात कर लेते हैं, जुम्मा मुबारक कह दिया, स्टेटस लगा दिया, लेकिन जब हमारी अमलों की बारी आती है तो हम शायद बहुत पीछे रह जाते हैं। इकबाल ने क्या खूब कहा कि अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। बिल्कुल, आपने तो माहौल ही बना दिया। जहांगीर साहब से पूछते हैं, सर सबसे पहले तो आपको खुशामदीद, ये बताइएगा कि जुम्मा के हवाले से क्या फजीलत, क्या अहमियत है, क्या अमाल होने चाहिए, सिर्फ नहाना धोना, खुशबू लगाना, या फिर अमलों की तरफ भी हमें जाकर कुछ करना चाहिए ताकि हमारी आखिरत संवर जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपको और आपके चैनल का। मैं समझता हूँ हमेशा की तरह आज ही आप लोगों ने बहुत अच्छे टॉपिक का इंतखाब किया, और ये ऐसे टॉपिक का इंतखाब करना बहुत ज़रूरी है, ये हमारे अवाम के लिए ज़रूरी है। बुनियादी तौर पर लोग इन टॉपिकों को आम समझते हैं, लेकिन ये हमारी ज़रूरत है। छोटे छोटे मसाइल का हमें पता नहीं होता, बड़े मसाइल में हम उलझ गए, और जिसकी वजह से छोटे मसाइल से बिल्कुल हम दूर होते जा रहे हैं। तो ये जुम्मा का जो दिन है, जो आपने फरमाया कि नहाना, खुशबू लगाना, साफ़ सुथरा होना, गुस्ल करना, पाकीज़गी, ये भी उस आमाल में आती है जो जुम्मे का आमाल है, क्योंकि हजूर की हदीस है कि जुम्मा जो है मुसलमानों के लिए ईद का दिन है, और आदम अलैहिस्सलाम का विसाल भी जुम्मे के दिन हुआ, और आपको पता है कि विलादत भी जुम्मा के दिन हुई, और महशर का दिन भी जुम्मे के दिन होगा। जुम्मा के दिन की हर हवाले से फजीलत है, अहमियत है, तमाम दिनों का सरदार है। और आपको पता है कि ख़ास एक जुम्मे का जो दिन होता है, मरकज़ियत मुसलमानों की शो होती है पूरी दुनिया में, जब मसाजिद में लोग इकट्ठे होते हैं और यकजहती होती है, लोग एक दूसरे। अब तो खैर ये चीज़ें बहुत कम होती जा रही। पहले लोग जुमे के बाद बाकायदा, जिस तरह ईद के दिन ईद नमाज के बाद मुआनका करते थे, आपस में मिलते थे, सलाम कलाम कर एक दूसरे का हाल वाल पूछते थे, दुख दर्द का पता चल जाता था। तो मैं समझता हूँ ये चीज़ें होनी चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ें। जुमा ये जो इज्तमाइयत का शो करता है, और आपको पता है कि वैसे जब आप नमाज़ पढ़ते हैं, एक नमाज का सवाब है, जमात के साथ पढ़ता है 27 नमाज़ों का सवाब है। ये क्यों है? ये इज्तमाइयत की वजह से है, और क्योंकि इज्तमाइयत के बेशुमार फ़वाइद हैं, यकजहती के, इज्तमाइयत के, इत्तेहाद के, मोहब्बत के, प्यार के, नफ़रतों के ख़ात्मे करने के बेशुमार फ़वाइद हैं। और ये जुम्मा जो है बेहतरीन प्यार और मोहब्बत की फ़िज़ा को कायम करने वाला एक दिन है। अब आपका ये सवाल कि इस दिन क्या काम करना चाहिए हमें, यहाँ पर हमने खुशबू लगानी है, गुस्ल करना, अच्छे कपड़े पहनने हैं, और दरूद शरीफ की कसरत करनी है। अच्छा। आका अलैहिस्सलाम ने ख़ास तौर पर सहाबा किराम को ये हुक्म दिया कि जुम्मा तक में कसरत दरूद सलाम पढ़ो। एक सहाबी ने कहा, या रसूल अल्लाह, जब अभी तो हम आप पे दरूद पढ़ते हैं, जब आप दुनिया से पर्दा फरमा जाएंगे तो आप हमारा दरूद सलाम कैसे सुनेंगे? तो मेरे आका ने फरमाया कि अल्लाह ने ज़मीन पर हराम कर दिया कि वो अम्बिया के जिस्मों को खाए। अम्बिया अपने कब्रों में जिंदा है। तो मेरे आका ने फरमाया दरूद पढ़ना है। तो दरूद एक ऐसा वजीफ़ा है जो अल्लाह का भी वजीफ़ा, कुरान में सूरह अल अहज़ाब में मौजूद है, जो फरिश्तों का भी वजीफ़ा, अहले ईमान का वजीफ़ा। अल्लाह ने देखें, अल्लाह ताला ने हम सबको नमाज का हुक्म दिया, रोज़े का दिया, हज का दिया, ज़कात का दिया, नेक अमाल का दिया, सदक़ात व खैरात का, लेकिन ये काम सारे अल्लाह खुद नहीं करता। बिल्कुल। लेकिन अल्लाह एक काम ऐसा है जिसका अल्लाह अहले ईमान को हुक्म देता है, मुनाफिकीन को, मुशरिकीन को, कुफार को नहीं। अहले ईमान से खिताब करके अल्लाह फरमाता है कि दरूद पढ़ो। अल्लाह का वजीफ़ा फरिश्तों का, अहले ईमान का। तो दरूद और सलाम बड़ा नफ़े वाला सौदा है, और दरूद और सलाम की बाकायदा घरों में महफिलें होनी चाहिए, मसाजिद में होनी चाहिए। मैं आपको दो मिसालें पेश करूँ। आपको पता है मस्जिद नबी शरीफ में आका अलैहिस्सलाम की बारगाह तो एक सेकंड भी दरूद और सलाम नहीं रुकता, वहाँ की तो बात ही और है। मैं आपको पाकिस्तान की मिसाल दूँ। आप अगर मिनहाजुल कुरान में जाएँ, गोशा दरूद में, डॉक्टर तहरुल कादरी साहब के इदारे में, वहाँ पर गोशा दरूद है। वहाँ पर बाकायदा लोग बैठे हैं, 24 घंटों में 2 शिफ्टों में लोग बैठते हैं। अच्छा। और वहाँ पर जो जहर है, सहरी से लेकर अफ्तारी तक रोज़े का टाइम होता है, तो वो रात वाले लोग जहर रोज़ा नहीं रख सकते। जो दिन वाले शिफ्ट होती है वो रोज़े के साथ होती है, तो वो हर टाइम दरूद सलाम पढ़ते। इस तरह मुल्तान में एक महफिल है, दरूद बहरुल कमाल, हर जुमे के होती है। उसमें 7-8 हज़ार लोग शामिल होते हैं, 2-3 हज़ार ख़वातीन पर्दे में होती हैं। वारिस उलूम इमाम काज़मी हज़रत अल्लामा सैयद सैयद अरशी काज़मी शाह साहब उसको इनेकाद पज़ीर करते हैं। असर से मगरिब तक दरूद पाक पढ़ा जाता है, और मगरिब से इशा तक एक जुमा दरस बुखारी, दरस कुरान होता है। जनूबी पंजाब के कसीर तादाद में लोग शामिल होते हैं।
اس سے ایک ماحول یہ بن رہا ہے کہ لوگ اپنے گھروں میں درود شریف کی محفل کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ درود و سلام کی محفل ہمارے گھروں میں، مساجد میں، ہر جگہ ہو. ایک روحانیت آئے، ایک محبت آئے، غصے میں کمی آئے، ہمارے چہرے پہ نورانیت آئے. تو جمعہ کا درود شریف تو ہر وقت پڑھنا افضل ہے، لیکن جمعہ کے دن تو سبحان اس کی کیا ہی بات. علامہ صاحب اس کے علاوہ باقی جو سورہ کہف کی بات، ایک دو چیزیں ہو رہے ہیں. ایک سورہ کہف ہے، اس کے اوپر بھی روشنی ڈالیے گا. پھر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو صلاۃ تسبیح پہ پڑھتے ہیں، دونوں کے اوپر روشنی ڈالیے گا کہ دونوں اعمال کس وقت کرنے چاہیے، کن اوقات پہ کرنے چاہیے. دیکھیں میں یہ عرض کروں گا کہ جو سورہ کہف ہے اس کا جو جمعہ کے دن کے حوالے سے، تو دن کب شروع ہوتا ہے؟ فجر کی نماز سے لے کر، ویسے تو دن شروع ہوتا ہے سورج طلوع ہونے سے لے کر غروب آفتاب تک، یہ دن ہے. اگر جمعہ کے دن کوئی بندہ مغرب کی نماز کے بعد سورہ کہف پڑھتا ہے تو قرآن کی تلاوت کا ثواب ضرور ملے گا، لیکن وہ جو جمعہ والی فضیلت ہے وہ اس کو نہیں ملے گی، کیونکہ اسلامی حوالے سے دن جو ہے وہ غروب آفتاب کے وقت ختم ہو جاتا ہے. یہ بات یاد رکھیں، طلوع آفتاب سے شروع ہوتا ہے. تو فجر کی نماز کے بھی بعض علماء کہتے ہیں اس کو بھی اسی حساب لانا کہ اسی دن کی نماز ہے یہ. تو سورہ کہف کے حوالے سے جو زیادہ تر میں نے علماء کرام کی آراء سنی ہیں، جو ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے، اور مفسرین کرام، محدثین کرام کہتے ہیں جمعہ کی نماز سے پہلے، لیکن زوال کا ٹائم نہیں، سورج جب سر پہ ہوتا ہے وہ زوال کا ٹائم ہوتا ہے. اور جہاں تک سورہ اس کا صلاۃ و تسبیح کی بات ہے، یہ تو آپ کو پتہ ہے بہت بڑی اعلیٰ قسم کے نفلی عبادت ہے صلاۃ و تسبیح، اور یہ ضرور جمعے کے دن اگر اہتمام ہو چکے، ہر جمعے ہو جائے، اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے. اور سورہ کہف جو پڑھتا ہے حدیث میں آتا ہے کہ فتنہ دجال جو ہے وہ اس سے محفوظ رہے گا، نور ہی نور ہوگا. اس کے بڑے فوائد ہیں، ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک بندہ گناہوں سے محفوظ رہتا ہے. بے شمار اس کے فوائد ہیں. میں کہتا ہوں کہ سورہ کہف ہمیں پڑھنی چاہیے، درود شریف کی کثرت کرنی چاہیے. اور اس کے ساتھ ایک بات اور، جمعے کے دن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جمعہ کی نماز میں لیٹ آتے ہیں. ہاں بالکل، تو ہوتا تو یہ ہے کہ پہلے آئیے پہلے پائیے. ہمارے ہاں لوگ کیا کرتے ہیں، آتے دیر سے ہیں، کوشش یہ کرتے ہیں کہ وہ جو پہلی صف ہے، فرشتوں کی صف ہے، ہم بیٹھیں اس میں. تو بابا ایسا تو ممکن نہیں ہے. اب لوگوں کا حق مارے، جو لوگ پہلے آئے ہیں آپ ان کے کاندھوں کو پھلانگ کر آگے جا رہے ہیں. یہ تو انسانیت کا تقدس کا پامال کا، اور حدیث میں سخت اسے منع کیا گیا ہے کہ آپ جناب کاندھوں کو پھلانگ دے وہ آگے جائیں. میں تو ہمیشہ لوگوں کو کہتا ہوں جو پہلے آنے والے ہیں ان سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ پہلی صفوں میں بیٹھیں، درمیان میں گیپ نہ دیں تاکہ بعد میں آنے والوں کے لیے آسانی ہو. اور جو بعد میں بڑا معمہ ہے، کیونکہ ہم تو مسجدوں میں جاتے ہیں نا، پہلے آ کے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں نا اس پلر کے ساتھ ٹیک لگانی چاہیے، کچھ پیچھے ٹیک لگاتے ہیں، وہ کرتے کراتے نا ماحول ہی ایسا بن جاتا ہے کہ جو جہاں پہ آتا ہے وہ بیٹھ جاتا ہے. اور بعد میں ہوتا کیا ہے کہ درمیان میں مثال پہلی صف کے بعد دوسری صف میں تھوڑا سا گیپ ہے. اب مثال وہ پچھلا جب بندہ آتا ہے وہ کہتا ہے میں اس گیپ کو فل کروں، اب وہ آگے آتا ہے رستہ نہیں مل رہا. تو یہ دونوں کی غلطی ہے. جو پہلے آتے ہیں وہ گیپ کو فل کریں، ٹیک لگا کر نہ بیٹھیں. میں تو اکثر نمازیوں کو کہتا ہوں کہ یہ جو تقریر جمعے کے دن ہم خطاب کرتے ہیں اس کی بڑی اہمیت ہے. اگر ہر ہفتے مہینے میں 4 خطاب ہوں، علماء کرنٹ ایشوز پر بات کریں جو ہمارے معاشرے کی ایشوز ہیں. فلسطین کا ایشو آپ دیکھیں، اس کے علاوہ مسلمانوں کے اتحاد یکجہتی کی ضرورت، تمام معاملات میں اچھے ٹاپک کا علماء انتخاب کریں اور سنجیدہ علماء ہوں. اور اس کے بعد عوام کو بھی سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، بر وقت پہنچنا چاہیے. اور میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ یہ تقریر ہم نے پنکھوں کو مسجد کے نہیں سنانی، دیواروں کو نہیں سنانی، لائٹوں کو نہیں سنانی، یہ ہم نے آپ لوگوں کو سنانی ہے. پہلے تو سپیکر آن ہوتے تھے، ہم تقریر کرتے تھے، چلو گھروں میں مائیں بہنیں کچھ نہ کچھ، ہمیں یہ احساس ہوتا تھا کہ ہماری تقریر کوئی تو سن رہا ہے. اب وہ وقت بھی گزر گیا، اب سپیکر پہ پابندی ہے. اب لوگوں کو بر وقت آنا چاہیے اور جگہ کا انتخاب صحیح کرنا چاہیے. لوگوں کے لیے تکلیف کا باعث نہیں بننا چاہیے. ہم اگر کوئی اچھا کام نہیں کر سکتے لوگوں کے لیے، میں لوگوں کو یہ کہتا ہوں کسی کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنے. جمعے کو بڑی اہمیت دیں، بڑی اہمیت دیں. اب بدقسمتی سے لوگ جمعہ پڑھیں وہاں جاتے ہیں ان مولویوں کے پاس جو فرقہ واریت پہ بات کریں، جو لڑانے کی بات کریں، جہاں لطیفے سنانے کی بات کریں، ہنسانے کی بات کریں. کیونکہ سوشل میڈیا پہ بھی آپ یوٹیوب پہ آپ کو ویوز انہیں کو ملتی ہیں. یہ بدقسمتی ہے ہماری کہ قرآن حدیث سے ہم دور ہو چکے ہیں. میں سمجھتا ہوں جمعے کے خطاب میں جہاں پر ہمیں جمعہ کیسے گزارنا یہ بھی ضروری ہے کہ جمعے کا ٹاپک جو ہے وہ ضروری اچھا ہونا چاہیے، قرآن حدیث پر مبنی ہونا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ جہانگیر صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ہم نے تفصیلی گفتگو کی ہے کیونکہ آپ کو سے ٹاپک چھڑ جاتے ہیں تو اس پر جتنی بات کی جائے بات سے بات نکل آتی ہے. ہاں باتوں سے باتیں نکلتی ہیں، لیکن وقت کو بھی دیکھنا ہے، ہمیں وقت کا بھی خیال رکھنا ہے، وقت کی کمی ہے بہت زیادہ. تو ونس اگین آپ کا بہت شکریہ. آپ کو وقتاً فوقتاً ہم تنگ کرتے رہتے ہیں، مزید بھی تنگ کریں گے مزید ٹاپکس کے اوپر. بالکل.
बिल्कुल ऐसी है जी। ख़वातीन और हज़रात, यहाँ पे हमने आज जुमे की फजीलत के हवाले से बात की और हमारे प्रोग्राम सुबह की सोच की खासियत है कि हम जुमे वाले दिन कुछ ना कुछ ऐसे टॉपिक्स लाते हैं जो आपके लिए भी और हमारे लिए भी रहनुमाई हो हमारे दीन को लेके, और हम उस तरफ से भी कुछ ना कुछ चीज़ें सीख सकें। बिल्कुल, दुनिया की ज़िंदगी में तो हम मसरूफ़ रहते हैं, उधर क्या हो रहा है, जिस तरह से हर सेगमेंट हम करते हैं, पॉलिटिकल हो जाए, क्रिकेट हो जाए या फिर सोशल स्टोरीज, तो दीन को भी टच करना ज़रूरी होता है ना। बिल्कुल ऐसे। यहाँ पे ख़वातीन और हज़रात, वक्त हुआ चाहता है ख़त्म। मुझे, गज़ल को और हमारी पूरी प्रोडक्शन टीम को मंडे तक के लिए इजाज़त दीजिए। 2-3 दिन आपने सुबह की सोच के साथ तो जुड़े रहना है, लेकिन इंशाल्लाह मंडे से फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।